उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। लेकिन तुम्हें पिछली स्टीनियो से हमदर्दी क्यों नहीं थी? तुम क्या जानो कि नहीं थी? अरे मैंने उसके साथ भी अपना बहुत कीमती वक्त बर्बाद किया था, मगर इत्फाक से वो भी तुम्हारी तरह ज़िद्दी और नासमझ थी। परवीन कुछ सोचने लगी। आहिस्ता आहिस्ता उसका चेहरा सुर्ख होता जा रहा था। फिर शदीद तरीन गुस्से की सारी अलामतें उसके चेहरे पर नजर आने लगी और उसने दांत पीस कर कहा, अगर ये हकीकत है तो मैं मज़ा चखा दूंगी फयाज साहब को। तुम उसका क्या कर लोगी? इमरान हंस पड़ा। इसका जवाब तो वक्त ही देगा। वो कोई और रही होगी जो चुपचाप सिवा हो गई। मेरे साथ इस किस्म की हरकत करके फयाज साहब खसारे में रहेंगे। तुम कुछ ना कर सकोगी। वो बहुत बड़ा आदमी है। खैर तुम मुझे ख्वाम-ख्वाह गुस्सा ना दिलाओ। तुम देख लोगे कि मैं क्या कर सकती हूँ। सब्र करने के अलावा और कुछ ना कर सकोगी। खैर इस मसला पर बहस करना नहीं चाहता। एक दिन तुम खुद ही महसूस करोगी कि मैं गलती पर नहीं था। तुम भेस बदल कर क्यों आए? हाँ, इस मसले पर 3 घंटे तकरीर कर सकता हूँ। इमरान ने संजीदगी से कहा, सबसे पहले तुम अपने मुतालिक कुछ सुनो। मैंने तुम्हें पहले पहल देखा और ना जाने क्या, यानी कि वो हो गया। बात दरअसल ये है कि इमरान ने शर्मा कर सर झुका लिया, फिर अपने मुंह पर थप्पड़ मारता हुआ बोला, बकवास। इमरान प्लीज़ शट अप। हाँ, तो जब मुझे ये मालूम हुआ कि तुम अपनी पहली मुलाजमत में यहाँ से ज़्यादा पैसे कमाती थी तो मुझे बड़ी हैरत हुई। मैं समझा शायद तुम्हें फयाज से वो हो गई है, क्या कहते हैं, यानी कि ला हौला वाला कुव्वत। हाँ, फिर मैंने तुम्हारे पर्स में पिस्तौल देखा और मेरी खलिश भर गई। मेरा ख्याल था कि तुम किसी जराइम पेशा गिरोह से ताल्लुक़ रखती हो और फयाज के मातहती में काम करना किसी खास कर्ज पर मबनी है, मगर मैं बिल्कुल बुद्धू निकला। हा हा हा, क्या ख्याल है? परवीन काफ़ी देर तक उसे खामोशी से देखती रही और फिर बोली, फ़र्ज़ करो मैं किसी जराइम पेशा गिरोह से ताल्लुक़ रखती हूँ तो तुम क्या करते? आमदनी, मेरा खर्च इसी से चलता है। मैं बड़े बड़े जराइम पेशा लोगों को ब्लैकमेल करके अच्छी रकमें बना लेता हूँ। क्या फयाज ने तुम्हें मेरे मुतालिक कुछ नहीं बताया? ये सब कुछ जानने के बावजूद भी फयाज साहब ने आपको छूट दे रखी है। मजबूर है बेचारा। बस ये समझ लो कि मैं उससे भी ब्लैकमेल करता हूँ। क्या तुम ये समझती हो कि कानून के मुहाफ़िज़ों से जराइम सरसद नहीं होते? फयाज के चंद जराइम से मैं वाकिफ़ हूँ। ना सिर्फ वाकिफ़ हूँ बल्कि सबूत भी वहाँ पहुँचा सकता हूँ। यही वजह है कि फयाज साहब मेरी तरफ आंख उठाकर भी नहीं देख सकते। बहुत ख़तरनाक आदमी हो। परवीन आहिस्ता से बोली, किसी दिन कोई दिल जला तुम्हें गोली मार देगा। बुढ़ापे से कबल ये नामुमकिन है और इस साल तक कोई ऐसा पैदा नहीं हुआ। ये लो अपना पिस्तौल संभालो। इमरान ने पिस्तौल उसकी तरफ उछाल दिया और फिर मुस्कुरा कर बोला, उसे मुझ पर खाली कर दो। अगर एक भी गोली मेरे जिस्म के किसी हिस्से पर पड़ जाए तो 5000 का चेक इसी वक्त मुझसे ले लो। परवीन हंसने लगी और फिर बोली, तुम जानते हो कि मैं ये ना कर सकूंगी। तुम कतई कर सकती हो। इमरान ने संजीदगी से कहा, मैं जेल से भागे हुए किसी कैदी की महकम में हूँ। तुम मेरी मौत के बाद बआसानी ये बयान देकर गलो खासी हासिल कर सकती हो कि मैंने तुम पर कातिलाना हमला किया था। परवीन ने इसका ये जुमला सचमुच हैरत से सुना। इस पर हैरत जाहिर करने का अंदाज मसनूई नहीं था। चलो शुरू हो जाओ। परवीन फिर हंस पड़ी और कहा, फर्ज करो तुम पर एक भी गोली ना पड़ी, लेकिन फायरों की आवाज़ सुनकर पड़ोसी आ गए, फिर तुम क्या करोगे? एक मफरूर कैदी की हैसियत में तुम्हारी हजामत ना बन जाएगी। तुम वाकई ही बहुत ज़हीन हो। इमरान ने हैरत से कहा, मैंने इसके मुतालिक सोचा ही नहीं था। अच्छा खैर, मैं तुम्हें दूसरा हरबा देता हूँ। इमरान ने अपने कुर्ते के अंदर हाथ डालकर एक अजीब वासे का रिवॉल्वर निकाला और उसे परवीन की तरफ बढ़ाते हुए बोला, ये बे आवाज़ रिवॉल्वर है, इसमें 6 गोलियां हैं, डरो नहीं, फायर करो बेतकल्लुफ़। परवीन रिवॉल्वर को हाथ में लेकर उलटने पलटने लगी, लेकिन अंदाज से नहीं मालूम होता था कि वो इमरान की तजवीज़ पर अमल करेगी। क्या इसका लाइसेंस है तुम्हारे पास? इसने पूछा। नहीं, मुझे लाइसेंस कौन देगा? इसके बावजूद भी तुम खुद को एक शरीफ शहरी समझते हो। जो लोग मुझे नहीं जानते वो यही समझते हैं। इमरान ने लापरवाही से कहा, अच्छा अब खैरियत इसी में है कि चुपचाप यहाँ से चले जाओ। तुम तो मुझ पर फायर नहीं करोगी? नहीं, बड़ी डरपोक हो। जब हिम्मत का ये आलम है तो फिर पर्स में पिस्तौल लिए फिरने से क्या फ़ायदा? देखोगे मेरी हिम्मत? क्या दिखाओगी?
इमरान मायूसाना अंदाज में सर हिलाकर बोला, अच्छा तो तैयार हो जाओ, मैं फायर करूंगी, मगर ठहरो, पहले इसका इम्तिहान कर लूं। उसने मेंटल पीस पर रखे हुए गुलदान का निशाना लेकर ट्रिगर दबा दिया। गुलदान के पुरखचे उड़ गए। तैयार? इसने रिवॉल्वर का रुख इमरान की तरफ करते हुए कहा। बिल्कुल तैयार। इमरान किसी बुत की तरह बेहिस्सो हरकत खड़ा रहा। परवीन ने बेहतर पे 5 फायर किए। इमरान गोया हवा में उड़ रहा था। उसके पैर ज़मीन पर लगते मालूम ही नहीं होते थे। 5 मुख्तलिफ जगहों पर दीवार का प्लास्टर उड़ गया था। अब क्या ख्याल है? इमरान सादतमंदी से अपना सर खुजाता हुआ बोला, खुदा की कसम, मैं क्या कहूँ। परवीन बुरी तरह हाँप रही थी। उसके बरखिलाफ इतनी उछल कूद के बाद भी इमरान की ज़ाहरी हालत में कोई तब्दीली वाक़या नहीं हुई थी। तुम क्या अच्छे कुछ नहीं कह सकते? हाँ। परवीन अपने बिस्तर पर बैठ गई। चंद लम्हे इमरान को घूरती रही और फिर बोली, इन सलाहियतों के बावजूद भी तुम कोई ढंग का काम नहीं कर सकते। बाप का नाम बदनाम करते फिरते हो। लानत है तुम पर। इमरान चिल्ला गया, तुम भी शरीफ आदमियों की सी बकवास करने लगी। अगर आइंदा मेरे सामने बाप का हवाला दिया तो मुझसे बुरा कोई ना होगा। अच्छा, तुम्हारे साथ कोई एंग्लो बर्मेज लड़की भी रहती है? अब नहीं रहती। इसमें शराफत के थोड़े बहुत जरासीम पाए जाते हैं, इसलिए मैं उसे बर्दाश्त करने की ताकत नहीं रखता। शुरू में समझा था कि मेरे काम की है। तुमने फयाज के लिए भी कोई अक्सर केस निपटाए हैं। बहुत दोनों से ऐसी कोई गलती नहीं की और ना आइंदा करने का इरादा है। मुझे सुराग रिसानी से बड़ी दिलचस्पी है। परवीन ने कहा, यही वजह है कि मैं इस मुलाजमत के पीछे दौड़ी थी। गालिबन ये दिलचस्पी जासूसी नावलों की रखोनो मिन्नत है। क्यों? नहीं, मैंने इस वन पर टेक्निकल किताबें पढ़ी हैं। अच्छा, अब मैं जाऊं? इमरान ने उठने का इरादा करते हुए कहा। नहीं, अब तुम जितनी देर चाहो बैठ सकते हो। वक्त बर्बाद करने से क्या फ़ायदा? इमरान ने मुसहमल आवाज़ में कहा, मैं जिस काम के लिए आया था वो नहीं हो सका। मैं समझा था कि तुम अपने मतलब की हो, लेकिन तुम भी शरीफ ही निकली। फ़र्ज़ करो मैं शरीफ नहीं, फिर नहीं फ़र्ज़ करूँगा। इतनी देर तक फ़र्ज़ करते रहने से मुझे क्या फ़ायदा पहुँचा है? बैठो। क्या तुम मुझे ये फ़न सिखा दोगे? कौन सा फ़न? यही, गोलियों से इस तरह बचना। परवीन बोली, मैंने इसके मुतालिक सिर्फ सुना था। कहाँ सुना था? ये फ़न आम नहीं है। एक बैनुल अक़वामी मुजरिम सिंह ही इसका माहिर था। बस तो यकीन करो कि सिंह ही के बाद इमरान ही रह जाता है। तीसरा कोई शायद ही निकले। ये फ़न मैंने इस दोगले चीनी से सीखा था। कब और कहाँ? लंदन में। वहाँ मेरी मुठभेड़ एक मशहूर कातिल और डाकू मिकलॉरेंस से हो गई थी। सिंघी में इन दोनों लंदन में मुकीम था। मैंने सिंघी और मिकलॉरेंस को आपस में लड़ाकर अपना उल्लू सीधा कर लिया। क्यों झक मार रहे हो? सिंघी वो आदमी था जिसने कन्ना फरीदी जैसे आदमी को थका मारा था। मैं वो आदमी हूँ जिसने सिंघी जैसे मक्कार आदमी से ऐसा मुश्किल फ़न हासिल कर लिया था। वैसे कन्ना फरीदी से बहुत ज़्यादा मरूब मालूम होती हो। यकीनन कन्ना फरीदी की जहानत को कौन पहुँच सकता है? अरे जाओ, इधर देखो, मेरा नाम इमरान है। मेरे हत्ते अगर किसी चढ़े ये हसरत तो उन्हें आराम करने के लिए कम से कम 6 माह की छुट्टी लेने पड़ेगी। क्या तुम कन्ना फरीदी से ज़्यादा हो? परवीन ने बुरा समूह बनाकर कहा। कम या ज़्यादा के मुतल्लिक मैं नहीं जानता, लेकिन मुझे अपनी हमाकतों पर इतना एतमाद है कि कर्नल फरीदी की सारी जहानत धरी रह जाए। सिंह ही को भी मैं जुगत ही समझता हूँ जिसने कर्नल फरीदी को नचा कर रख दिया। बड़ा गरूर है तुम्हें अपनी सलाहियतों पर। अब मुझे बोर ना करो, मैं जा रहा हूँ। इमरान उठता हुआ बोला, लाओ मेरा रिवॉल्वर। रिवॉल्वर जब्त। परवीन मुस्कुराई, मुसीबत में फंस जाओगी। इसका लाइसेंस तुम्हारे लाइसेंस से मुख्तलिफ होगा। तुम्हारे पास कौन सा लाइसेंस है? मगर मैं कोई शरीफ आदमी नहीं हूँ। परवीन ने रिवॉल्वर उसकी तरफ बढ़ा दिया और आहिस्ता से बोली, हम वक्तन फ़ौक़तन मिलते रहेंगे। इस तरह मिलने मिलाने के लिए मेरे पास वक्त नहीं होता, इमरान ने कहा और अपनी चादर समेट कर तेज़ कदमों से चलता हुआ कमरे से निकल गया। दूसरी सुबह इमरान ने सबसे पहले जूलियाना फिट्ज़वाटर को फ़ोन करके परवीन की कड़ी निगरानी की ताकीद की। पिछली रात मुझसे एक गलती हो गई जनाब, जूलिया ने सभी हुई आवाज़ में कहा। क्या हुआ? इमरान ने कहा था कि मैं कैप्टन जाफरी को रीगल लॉज से हटा लूं, लेकिन मैं भूल गई। वैसे मेरा ख्याल है कि कैप्टन जाफरी की रिपोर्ट आपके लिए यकीनन कारआमद होगी। क्या रिपोर्ट है?
پروین نے 11:15 بجے اپنے فلیٹ کو قفل کھولا تھا۔ وہ تنہا نہیں تھی، اس کے ساتھ ایک لمبے قد کا آدمی بھی تھا جس کی شکل نہیں دیکھی جا سکی۔ پروین کے مطابق ایک موجودہ سارجنٹ ناشاد نے کیپٹن جعفری کی جگہ لے لی۔ سارجنٹ ناشاد کا بیان ہے کہ تقریباً 2 بجے ایک مجبور سا آدمی پروین کے فلیٹ کے دروازے کا شیشہ توڑ کر اندر داخل ہوا، اور 1 گھنٹے بعد جب وہ فلیٹ سے باہر نکلا تو اندر کا کمرہ نوشر نظر آ رہا تھا۔ لمبے آدمی کے متعلق کیا رپورٹ ہے جو پروین کے ساتھ آیا تھا؟ عمران نے پوچھا۔ اس نے ساری رات فلیٹ میں گزاری تھی اور ٹھیک 5 بجے وہاں سے نکلا تھا۔ ناشاد نے اس کا تعاقب کیا۔ تعاقب تو کسی کا بھی نہیں کیا گیا، آپ کے احکامات صرف نگرانی کے لیے تھے، اپنی عقل بھی استعمال کرنی چاہیے، عمران نے سرد لہجے میں کہا۔ جی ہاں، ناشاد سے غلطی ہوئی، مگر وہ تنہا تھا، وہاں سے 2 آدمی نکلے تھے۔ خیر فی الحال کچھ نہیں، وہاں کم از کم 3 آدمی لگاؤ، عمران نے سلسلہ منقطع کر دیا۔ وہ اسی لمبے آدمی کے متعلق سوچ رہا تھا۔ جعفری اور ناشاد کی رپورٹوں کا یہ مطلب تھا کہ وہ لمبا آدمی اس وقت بھی فلیٹ ہی میں موجود تھا جب اس نے پروین کو اپنے کرتب دکھائے تھے، اور اس کے خلاف اپنی تگ و دو کی وجہ یہ قرار دی تھی کہ اس کے پرس میں پستول دیکھ لیا تھا۔ وہ لمبے آدمی کے متعلق سوچتا رہا جس کی شکل نہ جعفری دیکھ پایا تھا اور نہ سارجنٹ ناشاد، مگر وہ آدمی پوری داڑھی والا نہیں ہو سکتا، وہی مشتبہ آدمی جس کے ساتھ پروین کو دیکھ کر عمران اس کے پیچھے لگ گیا۔ وہ سوچتا رہا مگر کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکا۔ دفتن فون کی گھنٹی بجی اور عمران نے ریسیور اٹھا لیا۔ دوسری طرف سے بولنے والے نے کہا کہ وہ کیپٹن فیاض ہے۔ پھر گھبرائے ہوئے لہجے میں کہا، عمران فوراً ریگل لاج پہنچو، پروین قتل کر دی گئی ہے، تمہارا آنا ضروری ہے، میں انتظار کر رہا ہوں۔ قبل اس کے عمران کچھ کہتا، دوسری طرف سے سلسلہ منقطع کر دیا گیا۔ عمران نے بہت برا سا منہ بنایا۔ یہ پہلا موقع تھا کہ اسے قدم قدم پر شکست ہو رہی تھی۔ اس نے بڑی تیزی سے لباس تبدیل کیا، نیچے آ کر گراج سے کار نکالی اور ریگل لاج کی طرف روانہ ہو گیا۔ راستے بھر وہ عجیب طرح کی الجھن میں مبتلا رہا، اس میں اس کی چھٹی حص کو بھی داخل تھا۔ ریگل لاج کے سامنے پہنچ کر اس نے کار روک دی، لیکن وہاں اسے کسی غیر فطری بات کا احساس ہوا، اور وہ بات اس کے علاوہ اور کچھ نہیں تھی کہ ریگل لاج کے کرب و جوار کے حالات معمول پر تھے۔ کہیں بھی اسے کوئی پولیس مین نہیں دکھائی دے رہا تھا۔ اس نے واپسی کے لیے کار موڑی ہی تھی کہ سامنے سے فیاض کی کار آتی دکھائی دی، اس کے پیچھے پولیس کار تھی۔ عمران کو اپنی کار روک دینی پڑی۔ اس نے سوچا یقیناً وہ کسی جال میں پھنسنے والا ہے، کیونکہ فیاض نے فون ہی پر کہا تھا کہ وہ ریگل لاج میں موجود ہے۔ فیاض کار سے اتر کر اس کی طرف بڑھتا ہوا بولا، کیا بات ہے؟ بات میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، عمران نے غصیلے لہجے میں کہا۔ مجھ سے کہا کہ میں ریگل لاج میں موجود ہوں اور خود اب تشریف لا رہے ہیں۔ میں نے؟ تمہارا دماغ تو نہیں چل گیا؟ ویسے ابھی کسی نامعلوم آدمی نے فون پر مجھ سے کہا کہ پروین اپنے فلیٹ میں قتل کر دی گئی ہے، لیکن مجھ سے کیپٹن فیاض نے کہا تھا کہ میں ریگل لاج میں موجود ہوں، پروین قتل کر دی گئی ہے، فوراً آؤ۔ تم اس فلیٹ میں گئے تھے؟ فیاض نے اسے گھور کر پوچھا۔ نہیں، میں نے جب یہاں پولیس کی گاڑی نہیں دیکھی تو سمجھا شاید کسی نے مذاق کیا ہے، واپس جا رہا تھا کہ تم آ گئے۔ اچھا تم یہیں ٹھہرو، میں اوپر جا رہا ہوں، میری واپسی تک تمہیں یہیں ٹھہرنا پڑے گا۔ فیاض نے پچھلی کار والے انسپیکٹر کو اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا اور آگے بڑھ گیا۔ عمران اپنی کار موڑ ہی چکا تھا، جیسے ہی فیاض نظروں سے اوجھل ہوا وہ نکل بھاگا۔ دوسری کار میں بیٹھے ہوئے کانسٹیبلوں نے ان کی گفتگو نہیں سنی تھی، ورنہ شاید عمران اتنی آسانی سے گلو خلاصی حاصل نہ کر سکتا۔ وہ اندھا دھند اپنی کار دوڑائے لیے جا رہا تھا۔ اس نے بھاگ نکلنے کا فیصلہ بڑا جلدی میں کیا تھا۔ اسے یقین تھا کہ پروین قتل کر دی گئی ہے، اس لیے وہ بھاگ نکلا۔ وہ جانتا تھا کہ جس نے بھی اسے قتل کیا ہے وہ اس سلسلے میں اسے پھنسانا چاہتا ہے، ورنہ فیاض کی طرف سے فون کیوں کیا جاتا، اور فیاض کو کسی گمنام آدمی کی طرف سے فون کیوں موصول ہوتا۔ عمران سوچ رہا تھا کہ وہ یقیناً پھنس جائے گا، کیونکہ وہاں کی ایک کرسی پر اس کی انگلیوں کے نشانات ملیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ پروین کی پستول پر بھی ان کی انگلیوں کے نشانات محفوظ ہوں، یقیناً محفوظ ہوں گے، کیونکہ انہی نشانات کی بنا پر کسی نامعلوم آدمی نے اسے پھنسانے کی کوشش کی ہے۔ پروین کے فلیٹ کے نشانات یقیناً پولیس کو چکرا دینے والے ہوں گے، کیونکہ گولیوں کے 6 نشانات دیواروں پر بھی نظر آئیں گے۔ لیکن اسے پھر پروین کا پستول یاد آ گیا۔ وہ سوچنے لگا ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے ہی پستول سے قتل کی گئی ہو، اور اس پستول پر خود اس کی انگلیوں کے نشانات پائے جائیں گے۔ عمران بے تحاشا کار چلا رہا تھا۔ اسی وقت اس کی حیثیت بالکل مجرموں کی سی تھی، کیونکہ وہ باحیثیت X2 منظر عام پر نہیں آ سکتا تھا۔
گھر پہنچ کر اس نے جلدی میں وہ فون تار سے الگ کیا جس کے نمبر ڈائریکٹری میں نہیں تھے۔ وہ ٹرانسمیٹر اٹھایا جس کے ذریعے وہ اکثر اپنے ماتحتوں سے گفتگو کیا کرتا تھا۔ اس نے بڑی تیزی سے انہیں اس صندوق میں ڈالا جس میں میک اپ کا سامان رہتا تھا۔ وہ صندوق کو اٹھائے ہوئے نیچے آیا۔ 3 یا 4 منٹ کے اندر ہی اندر اس کی کار پھر سڑکوں پر دوڑ رہی تھی، لیکن جلد ہی اس کا رخ ویرانے کی طرف ہو گیا۔ فیاض ٹھیک 7 بجے شام کو عمران کے باپ رحمان صاحب کی کوٹھی میں داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر گہرے تفکر کے آثار تھے۔ نوکر اسے ڈرائنگ روم میں بٹھا کر اطلاع دینے کے لیے اندر چلا گیا۔ رحمان صاحب جلد ہی آ گئے۔ فیاض نے انہیں دیکھ کر اٹھنا چاہا۔ بیٹھو بیٹھو، کیا خبر ہے؟ رحمان صاحب نے بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ کیا عرض کروں، میری سمجھ میں نہیں آتا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ کیا بات ہے؟ مقتولہ کے کمرے میں ایک کرسی پر عمران کی انگلیوں کے کئی نشانات ملے ہیں۔ نہ صرف اس کرسی پر بلکہ ایک نشان مقتولہ کی پستول پر بھی ہے، اس پستول پر جس سے وہ قتل کی گئی ہے۔ پستول پروین ہی کا تھا، وہ اس کا لائسنس رکھتی تھی۔ مجھے پہلے سے بھی اس کا علم تھا کہ اس کے پاس ایک پستول ہے۔ اب آپ فرمائیے کہ میں کیا کروں؟ میں کیا بتاؤں، جو تم مناسب سمجھو۔ اگر عمران گرفت میں آتا ہے تو اس میں اس کی سفارش میں نہیں کروں گا، مگر جناب میرے اور اس کے تعلقات میں کیسے گوارا کروں گا؟ بہتر ہے کہ آپ رسمی طور پر اس کا خیال کریں۔ اس تجویز میں تمہیں میں معطل کر سکتا ہوں۔ رحمان صاحب نے غصیلی آواز میں کہا، تم فرض کی ادائیگی سے پیچھے ہٹ رہے ہو۔ اگر عمران مجرم ہے تو وہ نہ تو رحمان کا بیٹا ہو سکتا ہے اور نہ تمہارا دوست، سمجھے؟ اچانک ٹیلی فون کی گھنٹی بجی اور رحمان صاحب نے اٹھ کر ریسیور اٹھایا۔ یہاں کیپٹن فیاض ہے۔ دوسری طرف سے آواز آئی، کون؟ عمران، تم کہاں سے بول رہے ہو؟ میں اس کی اطلاع ڈائریکٹر جنرل صاحب کو ہرگز نہیں دے سکتا۔ ریسیور فیاض کو دے دیجیے۔ یہاں فیاض نہیں ہے، رحمان صاحب نے غصیلی آواز میں کہا۔ پھر مجھے بتلائیے کہ میں کیوں نہ جھوٹ بولوں۔ عمران کے لہجے میں بڑی سعادت مندی تھی۔ شٹ اپ، سنو بیہودے، رحمان صاحب نے چیخ کر کہا اور ریسیور فیاض کی طرف بڑھا دیا۔ ہیلو، فیاض گلا صاف کرتا ہوا بولا۔ فیاض، عمران نے دوسری طرف سے کہا، یہ قتل 3 اور 5 بجے کے درمیان ہوا ہے اور اس وقت میں اپنے فلیٹ میں بے خبر سو رہا تھا، یعنی کہ گدھے بیچ کر۔ آج کل گھوڑے تو ملتے نہیں۔ تم کہاں سے بول رہے ہو؟ کل بتاؤں گا، لیکن آخر تم فلیٹ میں کسی تیسرے آدمی کی موجودگی کے امکانات پر غور کیوں نہیں کرتے؟ میری انگلیوں کے نشانات کو بھول جاؤ۔ میں یہ بھی تسلیم کرتا ہوں کہ پستول کے دستے پر میری انگلیوں کے نشانات ملے ہوں گے، مگر یہ تو سوچو کہ غیر معمولی حالات میں مجھ سے ایسی غلطی سرزد ہو سکتی ہے۔ کیوں؟ مگر تمہاری انگلیوں کے نشانات کیوں؟ میں 2 سے 3 بجے تک اس کے فلیٹ میں رہا ہوں اور اسے زندہ چھوڑ کر آیا تھا۔ تم وہاں گئے کیوں تھے؟ اسے قتل کرانے۔ اگر میں وہاں نہ جاتا تو وہ قتل نہ کی جاتی۔ یعنی وہ جن لوگوں کے لیے کام کر رہی تھی انہیں شاید اس کا علم ہو گیا ہے کہ میں اس کی اصلیت معلوم کر لینے کی کوشش کر رہا ہوں۔ تم نے اسے نہیں قتل کیا؟ فیاض بولا۔ گھاس کھا گئے ہو تم شاید، عمران نے دوسری طرف سے کہا۔ بھلا میں اسے کیوں قتل کرنے لگا؟ اچانک رحمان صاحب بڑبڑائے، اسے باتوں میں الجھائے رکھو، میں دوسرے فون پر ایکسچینج سے معلوم کرتا ہوں کہ یہ کہاں سے بول رہا ہے۔ رحمان صاحب کمرے سے چلے گئے۔ عمران دوسری طرف سے کہہ رہا تھا کہ ایک لمبا آدمی تمہارا اصل شکار ہے، جو داہنا پیر زمین پر رکھتے وقت بائیں پیر سے زیادہ زور دیتا ہے، اس وجہ سے چال میں ہلکی سی لنگڑاہٹ محسوس ہوتی ہے۔ وہ کہاں ملے گا؟ تمہارے بڑے بھائی کے سسرال میں، عمران چلا کر بولا۔ پیارے عمران، ذرا ڈھنگ کی بات کرو۔ آہا، بہت بے تکلفی سے گفتگو کر رہے ہو۔ کیا والد صاحب کی بلائے کمرے سے تشریف لے گئے؟ آہا، میں بھی کتنا احمق ہوں، وہ یقیناً تشریف لے گئے ہوں گے۔ ایکسچینج سے معلوم کریں گے کہ میں کہاں سے بول رہا ہوں۔ سنو فیاض ڈارلنگ، بلکہ سویٹ ہارٹ، میں پبلک بوتھ نمبر 27 سے بول رہا ہوں۔ اب چلا، شب بخیر۔ والد صاحب سے کہہ دینا کہ ان کی صلاحیتیں مجھ پر منتقل ہونے کے بعد کچھ ذرا تگڑی ہو گئی ہیں۔ ہاں، ٹاٹا۔ ارے سنو تو صحیح، وہ میں تم فیاض حق لاتا ہی رہ گیا اور دوسری طرف سے سلسلہ منقطع کر دیا گیا۔ ٹھیک اسی وقت رحمان صاحب نے کمرے میں داخل ہو کر کہا، پبلک بوتھ نمبر 27 میں فون کی طرف دیکھ کر بولے، یہ کیا؟ میں نے تم سے کہا تھا کہ اسے روکے رکھنا۔ جناب عالی، میں کیا عرض کروں؟ عرض کیا کرو گے؟ خاک، تم سے اتنا بھی نہیں ہو سکا اور اتنی ذمہ دار پوسٹ ہولڈ کرتے ہو، تمہیں شرم آنی چاہیے۔ وہ مجھ سے کہیں زیادہ ذہین ہے، فیاض نے مرداسی آواز میں کہا۔ بیکار بکواس۔ فیاض کچھ نہ بولا۔ رحمان صاحب خفا ہوتے رہے۔ کیا تم اس عہدے کے لائق ہو؟ بتاؤ،
बोलते क्यों नहीं? मैंने रोकने की कोशिश की थी, बातों में उलझा लिया था, लेकिन बेख्याली में थोड़ा बेतकल्लुफ़ हो गया। बस उसी पर वो खटक गया। कहने लगा, क्या वालिद साहब कमरे से तशरीफ़ ले गए? तुम बड़ी बेतकल्लुफ़ी से गुफ्तगू कर रहे हो। ज़रूर तशरीफ़ ले गए होंगे ताकि एक्सचेंज से मालूम कर सकें कि मैं कहाँ से बोल रहा हूँ। फिर उसने बताया कि वो पब्लिक नंबर बॉथ 27 से बोल रहा है। अब आप ही फरमाइए। इतनी ज़रा सी बात पर वो खटक गया। रहमान साहब कुछ नहीं बोले, चंद लम्हे खामोश रहे। फिर उन्होंने कहा, मैं कुछ नहीं जानता। 3 दिन के अंदर अंदर उसे हासिल करो। मैं इंतहाई कोशिश करूँगा जनाब। तुम्हें और कुछ कहना है? जी नहीं, फयाज उठता हुआ बोला। अब इजाज़त दीजिए। मेकअप के बावजूद भी आदमी अपनी आंखों की बनावट और चलने के अंदाज से पहचाना जा सकता है। लिहाजा इमरान को आंखों की खास फिक्र थी, इसलिए उसने तारीक शीशों की ऐनक इस्तेमाल की थी। रह गई चाल, उसका बदल देना इमरान का बाएं हाथ का काम था। वो जानता था कि जिस्म के किन हिस्सों पर कितनी ताकत सर्फ करने से चाल बदल ली जाती है। लिहाजा चाल उसे पहचान लेना आसान काम नहीं था। उसे इस लंबे आदमी की फिक्र थी जो चलते वक्त दाहिना पैर ज़्यादा जोर से ज़मीन पर रखता था, जिसकी वजह से चाल में हल्की सी लंगड़ाहट का एहसास होता था। सार्जेंट नाशाद की रिपोर्ट के मुताबिक ऐसा ही एक आदमी परवीन से फ्लैट से निकला था और इस आदमी के मुतल्लिक भी यही रिपोर्ट थी जो कर्नल जैदी की जगह महकमा खारजा के दफ्तर में काम करता था। खुद कर्नल जैदी के मुतल्लिक इमरान ने हेडक्वार्टर से बेहतरी मालूमात हासिल कर ली थी। कर्नल जैदी लंबे कद का आदमी ज़रूर था, लेकिन उसकी चाल में लंगड़ाहट नहीं थी। इमरान ने सोचा क्यों न रेक्सटन स्ट्रीट के आसेब ज़दा मकान में किस्मत आजमाई जाए, लेकिन फिर उसे तनवीर की बेहोशी का वाक़या याद आ गया और उसे ये ख्याल तर्क करना पड़ा कि वो अब भी रेक्सटन स्ट्रीट वाले मकान में इन लोगों का कुछ सुराग नहीं पा सकेगा। फिर वो क्या करे? ये एक मुश्किल सवाल था। फ़िलहाल कोई मुश्तबा आदमी भी उसकी नज़र में नहीं था। ऐसे हालात में मुंतकी शऊर पर भरोसा करना फजूल ही होता है। लिहाजा इमरान ने नताइज अखज़ करने के मंतक को बेकार ही समझा और इसी मकसद के हसूल के लिए तख़य्युल का सहारा ढूंढने लगा। लेकिन थोड़ी ही देर बाद उसने महसूस किया कि उससे भी काम न चलेगा। उसके 8 मातहत भी इस दराज कद आदमी की तलाश में थे, मगर अभी तक उन्हें कामयाबी नहीं हुई थी। दराज कद आदमी के खिलाफ अब तक 2 जुर्म साबित हो चुके थे। एक तो ये कर्नल जैदी के रूप में महकमा खारजा के दफ्तर में काम करता रहा, और दूसरा ये कि परवीन का कातिल वही था। ये महज अकली गदा नहीं होता, बल्कि फिंगरप्रिंट के माहरीन इसकी तस्दीक कर चुके थे। परवीन के फ्लैट के बाथरूम के दरवाजे के हैंडल पर पाए जाने वाले उंगलियों के निशान और महकमा खारजा के दफ्तर की चंद कुर्सियों के हत्थों पर मिले हुए निशानात भी कोई फ़र्क नहीं था। इमरान ने एक पब्लिक फ़ोन बॉथ से जूलियाना फिट्ज़वाटर को फ़ोन किया। आजकल वो इसी तरह इससे दिन भर की रिपोर्ट हासिल किया करता था। जूलिया दूसरी तरफ से कह रही थी कि हमें एक ऐसे लंबे आदमी का सुराग मिल गया है जो चलते वक्त दाहिने पैर पर जोर देता है और चाल में हल्की सी लगड़ाहट महसूस होती है। वो कर्नल नादिर के दफ्तर में काम करता है और इस कोठी के एक हिस्से में इसका क़याम भी है। ये कर्नल नादिर एक रिटायर्ड फौजी हैं। पिछले 5 साल से एक्सपोर्ट और इंपोर्ट करता है। टीवी स्ट्रीट में उसका ऑफिस है और कोठी सफदर रोड पर है, 15 सफदर रोड। सबसे पहले उससे किसने देखा? इमरान ने पूछा। कैप्टन खावर ने। फिर तुमने भी उसे देखा? जी हाँ, मैंने भी खावर ही की इत्तला पे उसे देखा था, और ये हकीकत है कि वो मतलूबा आदमी से 100% मुशाबिया है। नादरा के ऑफिस में वो क्या काम करता है अभी तक ये नहीं मालूम हो सका। वैसे इसके मुतल्लिक तफसीलात हासिल करने की कोशिश की जा रही है। तनवीर से क्या काम ले रही हो? कुछ भी नहीं, वो आराम कर रहा है। मेरा ख्याल है कि वो मुजरिमों की नज़र में आ गया है, लिहाजा मैंने यही मुनासिब समझा कि इस सिलसिले में आप इससे कोई काम ना लिया जाए। तुम वाकई ही बहुत ज़हीन हो जूलिया, इमरान ने कहा। शुक्रिया, लेकिन अब मैं इनकी तारीफ़ों से खुश नहीं होती। क्यों? अब मुझे इस हालत में खुशी होगी जब आप मेरे करीब बैठकर मेरी जहानत की तारीफ़ करेंगे। ऐसा शायद कुछ ना हो सके। अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं खुद ही आपको ढूंढ निकालूं। खुली हुई इजाज़त है, इमरान ने कहा। शुक्रिया, मैं कोशिश करूंगी। अभी नहीं, ये फुर्सत की बातें हैं। फ़िलहाल हमें काम करना है, साथ ही काम भी होता रहेगा जनाब। मेरा ख्याल है कि आप भी इस लंबे आदमी को देख लीजिए। मुमकिन है हमसे कोई गलती हुई हो। खूब, इमरान भराई हुई आवाज़ में हंसा। इस तरह तो मुझे ढूंढ निकालोगी, यानी जो शख्स भी कर्नल नादिर के ऑफिस या उसकी कोठी के गिर्द मंडलाता हुआ नजर आ जाए वो 100% X2 होगा। क्यों? यही तदबीर सोची है ना तुमने? जूलिया हंसने लगी और इमरान ने कहा, कहीं इस बूढ़े को X2 न समझ लेना जो इस वक्त भी कर्नल नादिर के ऑफिस के करीब ही मौजूद है। क्या कोई ऐसा आदमी वहाँ मौजूद है? हाँ,
وہ کمبخت بہت چالاک ہے، اتنا چالاک کہ تم سے پہلے ہی اس لمبے آدمی کے چکر میں پڑ گیا۔ وہ کون ہے؟ عمران آہستہ سے بولا۔ عمران وہاں پہنچ گیا؟ جولیا نے حیرت سے کہا۔ ہاں، اگر تم چاہو تو اسے پریشان کر سکتی ہو، کیونکہ فیاض نے اس کی گرفتاری کا وارنٹ نکلوا لیا ہے۔ جی ہاں، میں نے بھی سنا ہے، شاید پروین کے فلیٹ میں اس کی انگلیوں کے نشانات بھی ملے ہیں۔ مجھے بڑی حیرت ہے کہ یہ ہر معاملے میں بالکل ہماری ہی لائن پر دوڑتا ہے، لیکن وہ دوڑتا ہی رہ جاتا ہے اور میں فائدہ اٹھا لیتا ہوں۔ اس کا باوجود فیاض کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے، میرے لیے نہیں۔ اچھا، میں دیکھوں گی، لیکن اس کا خیال رہے کہ عمران کی گرفتاری ہمارے لیے فائدہ مند ثابت نہیں ہوگی۔ اسے فیاض کی دسترس سے دور ہی رہنا چاہیے۔ مگر عمران پروین کے فلیٹ میں کیسے داخل ہوا تھا کہ اپنے آدمی اسے نہیں دیکھ سکے؟ آہا، کیا تمہیں وہ مجبور دل آدمی یاد نہیں جو دروازے کا شیشہ توڑ کر فلیٹ میں داخل ہوا تھا؟ کیا وہ عمران تھا؟ جولیا کے لہجے میں حیرت تھی۔ ہاں، وہ عمران تھا۔ پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ اسی قتل میں اسی کا ہاتھ رہا ہے۔ خدا جانے، میں ابھی اس کے متعلق کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن اسے ضرور یاد رکھو کہ عمران کی گرفتاری سے ہم نقصان میں رہ سکتے ہیں۔ تو کیا ہم پوشیدہ طور پر اس کی حفاظت کریں؟ جولیا نے کہا۔ ہاں، مگر اس طرح کہ اسے اس کا علم نہ ہونے پائے۔ وہ بیچارہ نادانستہ طور پر X2 کے لیے بڑی محنت کر رہا ہے، عمران نے کہا۔ اچھا، اب میں تقریباً 8 گھنٹے بعد تمہیں پھر فون کروں گا۔ ٹھہرو، سنو، ایک تدبیر سمجھ میں آ رہی ہے۔ اس طرح سارا کام بآسانی ہو جائے گا۔ تم عمران کو دھمکاؤ کہ اس نے تمہارے ساتھ مل کر کام نہ کیا تو تم اسے گرفتار کرا دو گی، وہ اس پر مجبور ہو جائے، سمجھی؟ جی ہاں، سمجھ گئی، لیکن اس کی پہچان کیا ہے؟ سفید اور گھنی داڑھی، آنکھوں پر تاریک شیشوں کی اینک، ناک کے نچلے حصے پر گہری سرخی اور خفیف سا غم۔ وہ تمہیں کرنل نادر کے آفس کے سامنے والے ریسٹورانٹ میں ملے گا۔ اچھا، بس، عمران نے سلسلہ منقطع کر دیا۔ عمران جولیا کے پہنچنے سے پہلے ہی اس ریسٹورانٹ میں پہنچ گیا۔ وسیع قطع سے وہ کوئی بوڑھا داڑھی والا یورپین معلوم ہوتا تھا۔ اس کے آرڈر کی چائے آئی ہی تھی کہ جولیا پہنچی۔ وہ تیر کی طرح عمران کی طرف آئی۔ اگر آپ کو کوئی اعتراض نہ ہو، اس نے جملہ پورا نہیں کیا تھا کہ عمران دمہ کے مریض کی طرح ہامتا ہوا بولا، بیٹھ جاؤ، اگر تمہیں دمے کی بیماری سے نفرت نہ ہو۔ جولیا بیٹھتی ہوئی اس کی طرف جھک کر بولی، قطعی نہیں، ایسی صورت میں نفرت کی ہی نہیں جا سکتی جب کسی جوان آدمی کو دمہ ہو جائے۔ لڑکی، تم میرے بڑھاپے کا مذاق اڑا رہی ہو۔ تم سے خدا سمجھے اور خدا کرے تم بھی بوڑھی ہو جاؤ۔ ہاں، میں بوڑھی ہو سکتی ہوں، لیکن مجھے دمہ ہرگز نہیں ہوگا۔ میرے پھیپھڑوں میں اتنا دم ہی نہیں ہے کہ میں زبردستی ہام سکوں۔ تم شاید پاگل ہو گئی ہو، عمران نے جھلا کر کہا۔ کیا ہم ایک دوسرے کو جانتے ہیں؟ اچھی طرح۔ اگر میں تمہاری داڑھی نوچ لوں تو کیسی رہے؟ تم مردہ نظر آؤ اور میں پھانسی کے تختے پر۔ بوڑھے ڈارلنگ، جولیا ہنس کر بولی، اس فٹ پاتھ پر ایک ڈیوٹی کانسٹیبل ٹہل رہا ہے، کہو تو میں اس سے بھی تمہاری چائے میں شریک کر لوں۔ تم کیا بک رہی ہو لڑکی؟ جولیا اسے گھورتی ہوئی بولی، تم کیپٹن فیاض کو دھوکا سے سکتے ہو، مجھے نہیں۔ ارے باپ رے! عمران اپنے پیٹ پر ہاتھ پھیرنے لگا اور جولیا ہنس پڑی۔ پھر اس نے کہا، کہو تو بلاؤں ڈیوٹی کانسٹیبل کو۔ ہاں، مجھے سوچنے دو، اچھی طرح سوچ لو۔ تمہیں یہاں اپنی موجودگی کی وجہ بھی بتانی پڑے گی، اور یہ بھی بتانا پڑے گا کہ پروین کے فلیٹ میں شیشہ توڑ کر کیوں داخل ہوئے تھے۔ ہاں، تم یہ بھی جانتی ہو؟ عمران بھوکلا کر بولا۔ میں تو دفن ہو گیا۔ نہیں، ابھی تو صرف دم اکھڑا ہے، کفن دفن میرے ذمہ ہوگا۔ جولیا مسکرائی۔ تم تو آج اس عورت کی طرح باتیں کر رہی ہو جس نے ہاتھی کی موت پر چیونٹی کو مبارکباد دی تھی۔ اس لمبے آدمی کا نام کیا ہے جو کرنل نادر کے دفتر میں کام کرتا ہے؟ بوائے، عمران چیخا۔ ایک گلاس پانی، ٹھنڈا والا، اور پھر پوری طرح کھانسنے لگا۔ اس سے کام نہیں چلے گا، جولیا نے سنجیدگی سے کہا۔ تمہاری بچت اس صورت میں ممکن ہے کہ ہمارے ساتھ مل کر کام کرو۔ تمہارے سامنے تو ویسے ہی میرا کام تمام ہو جاتا ہے، میں کام کیا کروں گا؟ آہا، کیا نام ہے؟ جولیانا فٹس واٹر۔ بکواس شروع کر دی تم نے۔ بولو، منظور ہے یا کیپٹن فیاض کو فون کروں؟ کیا قصہ ہے؟ آخر یہ سیکرٹ سروس والے آج کل مجھ پر اتنے مہربان کیوں ہیں؟ میری بات کا جواب دو۔ خیال برا نہیں ہے، عمران کچھ سوچتا ہوا بولا۔ آج کل میں اکیلا بھی بور ہو گیا ہوں۔ چلو، منظور ہے، مگر ایک شرط پر۔ کیا شرط ہے؟ تمہیں میرے کہنے پر عمل کرنا ہوگا۔ میں کسی کے احکامات کا پابند نہیں ہوں گا۔
जूलिया फौरन ही कुछ नहीं बोली। काफ़ी गौर फिक्र के बाद उसने कहा, चलो मंजूर है। वैसे वो सोच रही थी कहीं ये बात X2 की मर्जी के खिलाफ ना हो। मेरे कहने पर अमल करोगी? इमरान ने कहा। हाँ, कितनी बार कहूँ? अच्छा तो करो मेरे कहने पर अमल। क्या करूँ? अपने गालों पर जोरदार से थप्पड़ मारो। हुश, फिर भी तुम लोगों के साथ काम नहीं कर सकता, इमरान ने संजीदगी से कहा। दोनों आहिस्ता आहिस्ता गुफ्तगू कर रहे थे। इमरान ने दोबारा कहा, मेरे कहने पर अमल करो। बेतुके मजाक मुझे पसंद नहीं है। तुम नहीं मारोगी तो मैं ही रसीद कर दूंगा। शट अप। लेकिन दूसरे ही लम्हे इमरान उसके गाल पर एक थप्पड़ रसीद करके चीखा, तुझे कर्नल नादिर के दफ्तर में मुलाजमत करनी ही पड़ेगी। जूलिया हक्का बका रह गई। उसका हाथ चोट खाए हुए गाल पर था और आंखें हैरत से फैली हुई थी। इमरान फिर गरजा, तुझे कर्नल नादिर के दफ्तर में नौकरी करनी ही पड़ेगी। ये क्या कर रहे हैं आप? एक आदमी करीब ही की मेज से उठता हुआ बोला। इमरान किसी चिड़चिड़े बूढ़े की तरह इस पर उलट पड़ा। तुमसे मतलब? मैंने अपनी लड़की को थप्पड़ मारा है। तुम कौन होते हो दखल देने वाले? जूलिया खामोश बैठी रही। मगर जनाब, ये जुल्म है, नाशाइस्तगी है, इसने इमरान से कहा। ये नाशाइस्तगी तुमसे नहीं सरजद हुई। अपना काम करो। इमरान हाथ झटक कर बोला। फिर जूलिया से कहा, उठो। अच्छी, अभी चलो वरना मैं तुमको यहीं दफन कर दूंगा। अब सारा मामला जूलिया की समझ में आ गया, लेकिन ये तरीका बड़ा वाहियात था। वो दिल ही दिल में इमरान को गालियां देती रही। तुमने नहीं सुना? इमरान दांत पीस कर बोला। मैं उसके दफ्तर में मुलाजमत नहीं करूंगी, वो अच्छा आदमी नहीं है। अच्छा तो जहां तुम्हारा दिल चाहे मरी रहो, मेरी छत के नीचे वापस ना आना, समझी? मैं बुढ़ापे में अभी पेट पालने के लिए मेहनत कर सकता हूँ। मेरी नज़रों से दूर हो जाओ। Like, comment, share, press the bell icon.